नामुमकिन। हम पाकिस्तान का किस तक तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे। एक तो कल जो साबिक डीजी ISI लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद की गिरफ्तारी हुई, उनके कोर्ट मार्शल का आगाज़ हो चुका। चंद सवालात जन्म ले रहे हैं और उन सवालात का जवाब आना और क़यास आराइयों का खात्मा होना इंतहाई ज़रूरी है। सवाल ये है कि जो ISPR की प्रेस रिलीज़ के दो हिस्से थे, पहला हिस्सा तो इंतहाई वाज़ेह था कि जनरल फैज़ हमीद पर जो एक इल्ज़ाम है जो कि साबित हो चुका टॉप सेटिंग हाउसिंग सोसाइटी केस में मुलव्विस होने का, जो कि सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के बाद कोर्ट ऑफ इंक्वायरी बैठी, उस पर भी कोर्ट मार्शल, उस पर भी गिरफ्तारी। लेकिन ISPR की प्रेस रिलीज़ का दूसरा हिस्सा मुबहिम है, वेग है, अनआइडेंटिफाइड है और बहुत से सवालात को जन्म देता है। और वो हिस्सा वही मामला है जो कहता है कि रिटायरमेंट के बाद भी, पोस्ट रिटायरमेंट भी जनरल फैज़ हमीद कुछ ऐसी सरगर्मियों में मुलव्विस रहे जिनके सबूत भी सामने आ चुके हैं, जो कि साबित हो चुके हैं, जो कि पाकिस्तान मिलिट्री एक्ट की खिलाफ वर्जी है। अब ये कौन सी ऐसी सरगर्मियां हैं? चूँकि ISPR की प्रेस रिलीज़ का ये हिस्सा बिल्कुल वेग मुबहिम है, इसमें कोई वजाहत नहीं आई, तो मुल्क भर में क़यास आराइयों का सिलसिला जारी है और इसको कहीं ना कहीं कनेक्ट किया जा रहा है 9 मई के हवाले से, और जो फ़ौज के अंदर म्यूटिनी की, बगावत की एक नाकाम कोशिश और नाकाम साजिश थी। अगर ये ऐसा है और ये साबित हो चुका है, तो क्या ये इकदाम जनरल फैज़ का वाहिद इकदाम था, इनफरादी इकदाम था, या इसमें दीगर लोग भी मुलव्विस थे? और वो दीगर लोग कौन हो सकते हैं? इससे पहले भी फ़ौज ने कार्रवाई की और अपने आला अफसरान को सज़ाएँ भी दी हैं और सख्त तरीन सज़ाएँ दी हैं। लेकिन फैज़ हमीद की गिरफ्तारी और उनके कोर्ट मार्शल के बाद क्या इसका स्कोप मज़ीद ब्रॉडन हो सकता है, मज़ीद एक्सपैंड हो सकता है? क्या इसमें फ़ौज के दीगर अफसरान भी मुलव्विस हो सकते हैं? ये बहुत बड़ा सवाल है। रिटायर्ड हैं या हाजिर सर्विस रहे हैं, और क्या इसमें सिविलियंस भी मुलव्विस पाए जा सकते हैं? ये सारी ऐसी क़यास आराइयाँ हैं, ये सारे इतने मुबहिम और गैर वाज़ेह बात हैं कि जिनका जवाब आना बहुत ज़रूरी है। और इसका एक सबसे बेहतरीन तरीक़ा यही हो सकता था कि ISPR की प्रेस रिलीज़ वाज़ेह हो जाती। सो क्या एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि फ़ौज की तरफ से इस मामले की वजाहत भी आ जाए और तफसीलात आ जाए? ये कौम का जानना हक है। और जहाँ पर चीज़ें गैर मुबहिम हों, गैर वाज़ेह हों, वेग हों, वहाँ पे फेक न्यूज़, वहाँ पे प्रोपेगेंडा, वहाँ पे गलत इन्फॉर्मेशन, इसके फैलने का, मिस इन्फॉर्मेशन हो या डिस इन्फॉर्मेशन हो, इसके फैलने का ख़दशा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। बहरहाल सवाल यहीं पे कायम है कि क्या ये स्कोप एक्सपैंड हो सकता है ट्रायल्स का? और अगर ये एक्सपैंड होता है, फ़ौज से बाहर एक्सपैंड होता है, सिविलियंस की तरफ आता है, तो फिर मिलिट्री कोर्ट्स के काम करने के हवाले से जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है या जो एक रुकावट है, वो भी अंडर क्वेश्चन आएगी। इन सारे मामलात पे बात करेंगे। और नवाज शरीफ अपना एक मुकदमा बिल्ड करते रहे, केस बिल्ड करते रहे जनरल फैज़ के ख़िलाफ़ ख़ास तौर पे। सो क्या बचा है कि अब साबिक DG ISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद, उनकी गिरफ्तारी, उनके कोर्ट मार्शल के बाद भी नवाज शरीफ मुसलसल खामोश हैं। ये इंतहाई हैरान कुन है। इसकी वजह क्या हो सकती है? फिर दीगर कुछ अहम मामलात भी हैं। अपोजिशन के अलायंस का एक मीटिंग हुआ है कल रात को, जहाँ पे मौलाना फजलुर रहमान, महमूद खान अचकज़ई, तो क्या अपोजिशन अलायंस या ग्रैंड अलायंस तश्कील होने के बिल्कुल करीब पहुंच चुका है? और क्या उसकी सरबराही महमूद अचकज़ई ही रखेंगे या मौलाना फजलुर रहमान के पास जा सकती है, जो कि PDM साबिका कहा जाए या मौजूदा कहा जाए, बहरहाल उसके सरबराह हैं मौलाना फजलुर रहमान। तो क्या मौलाना फजलुर रहमान हुकूमती नुमाइंदगी करने वाली PDM का सरबराह भी रहेंगे और अपोजिशन ग्रैंड अलायंस के सरबराह भी हो सकते हैं? और ये ग्रैंड अलायंस क्या हुकूमत के लिए कोई ख़तरे का बाइस हो सकता है? इन सारे मामलात के जवाब, सवालात के जवाब आज लेने की कोशिश करेंगे प्रोग्राम में। और सबसे पहले इन सवालात के जवाब लेने की कोशिश करेंगे मुस्लिम लीग नून से। PMLN से सीनियर मरकज़ी सरकर्दा सियासी रहनुमा हैं हमारे साथ, और साइलेंट में पार्लिमानी लीडर भी हैं सेंटर इरफान सिद्दीकी साहब। अस्सलाम वालेकुम सेंटर इरफान सिद्दीकी साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने पे। जनरल फैज़ की जो गिरफ्तारी हुई है, कोर्ट मार्शल हुआ है, और अगर इसमें जो मैंने जिस तरह गुजारिश की है, क़यास आराइयाँ हैं, इसको कनेक्टेड किया जा रहा है 9 मई से फ़ौज के अंदर एक नाकाम बगावत, नाकाम म्यूटिनी की कोशिश या साजिश के हवाले से, अगर इसमें कोई हकीकत है तो आप समझते हैं कि दायरा कार सिर्फ
जनरल फैज़ तक महदूद रहेगा? क्या ये उनका एक इनफरादी अमल होगा या इसमें दीगर लोग भी मुलव्विस होंगे, या जिनका ताल्लुक फ़ौज से ही हो, रिटायर्ड हों या हाजिर सर्विस हों, क्योंकि इससे पहले भी फ़ौज हाजिर सर्विस अफसरान के ख़िलाफ़ कार्रवाई कर चुकी है? और क्या सिर्फ फ़ौज के अंदर ही लोग मुलव्विस होंगे या सिविलियंस भी होंगे? और अगर सिविलियंस भी मुलव्विस पाए जाते हैं, बिकॉज फ़ौज ने कोर्ट ऑफ इंक्वायरी की है, ठोस शवाहिद के बाद कोर्ट मार्शल किया है, उन शवाहिद में अगर सिविलियंस भी सामने आते हैं तो फिर क्या उनका ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में होगा? ये सारा मामला अभी तक बहुत गैर वाज़ेह है। इरफान सिद्दीकी साहब, आपका इस पे क्या नुक्ता नज़र है? जी शुक्रिया गरीदा, आपने अपने तज़किये में जो बात कही है वो बड़ी हद तक दुरुस्त है, क्योंकि ISPR ने एक बात तो कही और कह दी और वाजे कर दी कि एक काम हो रहा है जनरल फैज़ हमीद के बारे में, उन्हें अरेस्ट कर लिया गया है, एक इंक्वायरी हुई है उनके जो एक हाउसिंग सोसाइटी का स्कैंडल था और वो सुप्रीम कोर्ट का भी हवाला दे रहे हैं कि उनकी इंस्ट्रक्शन थी। यहाँ तक तो बात वाजे है और क्लियर है। दूसरा हिस्सा जो है उसमें यकीनन आपने दुरुस्त निशानदेही की कि अबहाम पाया जाता है, और अबहाम ये है कि दो चीजें उन्होंने वाजे की हैं। एक तो ये है कि ये जो दूसरा हिस्सा डील करता है उनके उन कामों को, उनके उन कारनामों को जो उन्होंने वर्दी उतार के किए हैं, वर्दी उतारने के बाद यानी रिटायरमेंट के बाद किए हैं, नंबर एक। नंबर दो, वो ये कहते हैं कि ये काम ऐसे थे जो आर्मी एक्ट की सरियन खिलाफ वर्जी में आते हैं। और नंबर तीन, इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि इन्वेस्टिगेशन जो है वो ये बताती है उनके पास एविडेंस आया है और उसके बाद मुस्तनद सबूत आए। अब ये तीन चीजें जो हैं अब कयास पे छोड़ दिया गया है कि उन्होंने वर्दी उतारने के बाद क्या किया है। वर्दी उतारने के बाद तो जो बहुत बड़ा वाकया हुआ है वो 9 मई का हुआ है, और 9 मई की जो सूरत हाल है वो ये है, अगर हम कंस्पायरेसी थ्योरीज को एक तरफ भी रख दें, लेकिन मुल्क की पूरी तारीख को, मुल्क की तारीख को नहीं दुनिया भर की तारीख को भी जहन में रखें। हमारे पड़ोस में एक बड़ा मुल्क है, वहां एहतजाज होते रहते हैं, अमेरिका में एहतजाज हो रहे हैं, अभी भी बरतानिया में एहतजाज हो रहे हैं, लोग निकलते हैं, अनरूली क्राउड होता है। यहां ये नहीं हुआ है, अनरूली क्राउड यहां नहीं थे, यहां थे मुनज्जम जत्थे जिनके टारगेट्स बड़े वाजे थे। गरीदा, असल मौजू ये है कि उनके टारगेट्स मर्दान से लेके और चकदरा से लेके कोयटा छावनी तक बड़े वाजे थे। उनके टैक्स का रुख ही इधर था, या फौजी छावनियां थी, फौजी हेडक्वार्टर थे, कोर कमांडर के घर थे, फजाइया के अड्डे थे, ISI के दफातर थे, अस्करी प्लाजे थे। ये टारगेट है। ये किसने उन्हें बताया कि तुम ऐसा करो, तुम ऐसा करोगे तो फिर एक इश्तियाल उभरेगा फौज के अंदर, और फौज अचानक एक उभार आएगा और फौज के अंदर ये एक आवाज उठेगी कि ये क्यों हो रहा है और क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, हमारा सरबराह किधर है, हमारे शहीदों की कब्रें उधेड़ी जा रही हैं, उनके मुजस्समे गिराए जा रहे हैं। तो वो इश्तियाल पैदा होगा और इश्तियाल का रुख एक ऐसे फर्द की तरफ मुड़ जाएगा जो ना खान साहब का पसंदीदा था, ना जनरल फैज हमीद का पसंदीदा था। ये कंस्पायरेसी थ्योरी बज़ाहिर लगती है, लेकिन कड़ियां आप मिलाएं तो ये सूरत हाल हमें बड़ी करीने कयास भी लगती है। सर्कमस्टेंशियल एविडेंस पूछगछ अगर होती है, यस, अगर ये मामला आगे चलता है तो यकीनन जो कहते हैं कि हमें शवाहिद मिले हैं आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी के, तो वो शवाहिद सामने आएंगे, और वो शवाहिद दस्तावेजी शक्ल में हैं, टेलीफोन कॉल्स की शक्ल में हैं, कहीं मेल मुलाकात की शक्ल में हैं। दूसरा सवाल आपने पूछा था कि क्या इसका दायरा वसी होगा, यकीनन होगा। अगर वो पॉइंट आउट करते हैं कि जी हाँ मुझे फलाना फौज के अंदर से फलां जर्नैलों की या फलां की मदद हासिल थी, कुछ के खिलाफ तो एक्शन पहले ही हो चुका है 9 मई के बाद, वो बात फैलेगी। दूसरा, वो अगर ये कहेंगे कि जी हाँ सिविल में हमने ये फलां से मिलकर ये कंस्पायरेसी की थी या फलां से मिलकर प्लान हमें बनाया था, तो फिर सिविल लोग भी उसके अंदर आएंगे। बट ये सारी बातें हम सिर्फ एक मफरूजे की बुनियाद पे कर रहे हैं। तो यहीं पे सप्लीमेंट्री सवाल, इरफान साहब, यहीं पे सप्लीमेंट्री सवाल कि ये सब मफरूजे हैं, सब कयास आराइयां हैं, कि आप इस बात की जरूरत समझते हैं कि फौज को, ISPR को मजीद वजाहत कर देनी चाहिए उस प्रेस रिलीज के दूसरे हिस्से की भी, कि ऐसी कौन सी मुखालिफ सरगर्मियां थी आर्मी एक्ट की पोस्ट रिटायरमेंट? देखें,
جی غریدہ، دیکھیے جو کل کی پریس ریلیز سامنے آئی ہے وہ ہماری کسی ڈیمانڈ یا ہمارے کسی مطالبے یا میڈیا کی وجہ سے یا سیاستدانوں کی وجہ سے نہیں آئی ہے. فوج نے اپنے طور پہ ایک فیصلہ کیا کہ اس چیز کو پبلک کے سامنے، عوام کے سامنے، میڈیا کے سامنے لے آئیں اور وہ لے آئے. اب اگلا جو قدم ہے وہ انکوائری ان کی کس طرح چل رہی ہے، کورٹ مارشل کس طرح جا رہا ہے، تفصیلات کیا ہیں. وہ ایسے نہیں ہے، کوئی کھلی کچہری تو ہے نہیں، ہماری عدالتیں تو نہیں ہیں کہ جہاں کیمرے لگے ہوں اور ہم سب دیکھ رہے ہوں. وہ ان کا اپنا ایک نظام کار ہے اور وہ جب مناسب سمجھیں گے کہ یہ تفصیلات بھی قوم کے سامنے آنی چاہیے تو وہ یقیناً لے آئیں گے. اب اس میں یا تو وہ اس بات کو بالکل صیغہ راز میں رکھتے، اس وقت تک جب تک کوئی قدم نہ اٹھا لیتے بڑا. انہوں نے پروسیس کو ہی عام کر دیا ہے جی کہ یہ ہوا ہے اور یہ ہم کر رہے ہیں، اور کورٹ مارشل کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ساری تفصیلات ان سے لی جائیں گی اور ان کے خلاف جو چارج شیٹ ہے وہ ان کے سامنے رکھی جائے گی. لیکن عرفان صاحب، جہاں پہ ابہام پایا جا رہا ہو، جہاں پہ چیزیں ویگ ہوں، وہاں پہ فیک نیوز، پروپیگنڈا، وہاں پہ مس انفارمیشن، ڈس انفارمیشن کا جو احتمال ہے اس کے نقصان کا خدشہ زیادہ پیدا ہو جاتا ہے. سو اگر اس میں، اینڈ دیٹس اگین ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ، یہ ایک بہت بڑا اگر ہے، اگر اس میں دیگر لوگ بھی ملوث پائے جاتے ہیں جن میں سویلینز بھی شامل ہو جاتے ہیں، تو آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کا ذاتی خیال کیا، اپنا خیال یا پارٹی کا خیال کیا ہے کہ وہ انفارمیشن پھر حکومت کے ساتھ شیئر کرنی چاہیے، ملٹری کو وزیر اعظم کے ساتھ شیئر کرنی چاہیے، یا کہاں انفارمیشن آنی چاہیے؟ پھر ملٹری کورٹس، جہاں پر اس وقت سپریم کورٹ کا ایک رکاوٹ، آبسٹیکل، ایک سٹے موجود ہے کنڈیشنل، پھر اس کی صورتحال کیا ہوگی؟ کیا بانی پی ٹی آئی کا ملٹری ٹرائل ہو سکتا ہے؟ ان سب سوالات کے ساتھ جواب دے دیجیے گا. یہ سارے سوالات اٹھیں گے غریدہ، اور اب بھی اٹھ رہے ہیں، لیکن میں پھر بھی یہ کہوں گا کہ ہمیں فوج کو اور فوج کے منظم ادارے کو اس طرح کے پریشر میں نہیں لانا چاہیے. یہ بڑا سینسٹیو ایشو ہے اور اس میں ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ہمارے پبلک کی دباؤ کی وجہ سے کچھ ایسی چیزیں سامنے آ جائیں جو حقائق سے بہت گہرا تعلق نہ رکھتی ہوں، پبلک کنزمپشن کے لیے آ جائیں. تو لیٹ دا آرمی ڈیسائیڈ کہ اس نے کب، کس وقت، کس چیز کو ڈسکلوز کرنا ہے، تاکہ معاملات جو ہیں وہ ہمارے ہاتھ چڑھ کے، میڈیا کے ہاتھ چڑھ کے تبصروں کا اور جائزوں کا اور افواہوں کا اور اس کا موضوع نہ بن جائے اور کھیل تماشا نہ شروع ہو جائے. کیونکہ ہم لوگ مطمئن نہیں ہوتے نا. آج اگر وہ ایک چیز بتا دیں گے جی کہ ہاں اس میں یہ بھی ہے، اس میں یہ بھی ہے، تو ہم وہاں مطمئن نہیں ہوں گے. ہم کل کے شام کے شو میں 2-4 چیزیں اور مانگیں گے ان سے، پھر پرسوں کے 2-4 اور مانگیں گے. جس سے چلتا رہے گا. سو لیو اٹ ٹو دا آرمی. جنہوں نے پہلے ہمیں بتایا ہے وہ مناسب وقت پہ بتا دیں گے. ٹھیک ہے. نواز شریف نے ایک مقدمہ، ان کا سیاسی تاریخ کا ایک بہت بڑا مقدمہ جنرل فیض کے خلاف رہا، کارروائی کا مطالبہ کرتے رہے، پھر یہاں تک کہا کہ تاریخ اس کا فیصلہ کرے گی. اب جبکہ تاریخ فیصلہ کر رہی ہے، صرف تاریخ ہی نہیں بلکہ ملٹری خود بھی اس میں فیصلہ کر رہی ہے، کارروائی ان کے خلاف شروع ہو چکی ہے، جنرل فیض کے خلاف شواہد سامنے آ چکے ہیں، اس کے باوجود نواز شریف خاموش ہیں. یہ بڑی حیران کن لگتی ہے بات. وجہ کیا ہے؟ جنرل فیض کی گرفتاری، کورٹ مارشل، اس پر بھی نواز شریف نہیں بول رہے. نہیں، نواز شریف کو کیا کہنا چاہیے؟ انہیں کو تالیاں بجانی چاہیے تھی، انہیں کو نعرہ لگانا چاہیے تھا، انہیں نکل کے اپنے گھر سے باہر کوئی خوش آمدید کے بینر لگانے چاہیے تھے. ساری دنیا دیکھ رہی ہے، وہ سر بھی ایک دیکھ رہے ہیں. سیاسی بیانیہ تھا نا نواز شریف کا، پورا ایک سیاسی بیانیہ. انہوں نے کہا مجھ سے میرے ساتھ زیادتی ہوئی، یہ کہنا تھا نواز شریف کا. جی غریدہ، میری گزارش سنیں. نواز شریف کا جو سیاسی بیانیہ تھا وہ اپنی جگہ موجود ہے. یہ اکیلے کردار نہیں ہے. اس میں ایک جتھا بندی ہوئی تھی اور اس جتھا بندی میں جرنیلوں کے ساتھ ساتھ ججوں نے بھی بڑا اہم رول پلے کیا تھا، جو اب بھی کسی کی گرفت میں نہیں آئے، اپنے اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے. رادر ان کا رول ان سے بھی بڑا تھا، فیض حمید سے بھی بڑا رول تھا ان کا. دوسری بات میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو چارج شیٹ اب بھی سامنے آئی ہے فیض حمید، میری گزارش سن لے، جو چارج شیٹ اس وقت بھی سامنے آئی ہے نا، اس میں کوئی جن چیزوں سے نواز شریف جن کا نام لیتے رہے ہیں، کس طرح انہوں نے الیکشن درم برم کیے، کس طرح مینیپولیشن کر کے سزائیں دلوائیں، کس طرح تختہ الٹا گیا، کس طرح اقامہ نکالا گیا، یہ چیزیں اب بھی اس پریس ریلیز میں شامل نہیں ہیں، نہ ان کو چھیڑا گیا ہے، وہ اپنی جگہ پڑی ہوئی ہیں. یہ تو ایک نیا چیپٹر ہے جو کھلا ہے، اور اگر وہ چیپٹر کھلے گا، نواز شریف کا مطالبہ تو وہ رہا ہے نا. نواز شریف کے مطالبے پہ ابھی تک جو چارج شیٹ سامنے آئی ہے اس کا کوئی ہمیں اشارہ نہیں ملتا اس میں.
सो ये आपकी डिमांड, मुस्लिम लीग नून की डिमांड समझी जाए, मुतालबा समझा जाए, अपील समझी जाए, क्या समझा जाए नहीं, कि जो नवाज शरीफ की तरफ ना, से चार्जशीट है उसको भी इंक्लूड किया जाए जनरल फैज के खिलाफ? नहीं, मैं आपकी बात का जवाब दे रहा हूं कि नवाज शरीफ की जुबिलेशन की कोई वजह होनी चाहिए ना। नवाज शरीफ की जुबिलेशन इसलिए नहीं है, नहीं, मैं जुबिलेशन का तो सवाल ही नहीं कर रही। देख रहे हैं वैसे भी एक पॉलिटिकल लीडर हैं, एक बड़ी ही, पार्टी के रहनुमा हैं, कोई सियासी बयान तो आना चाहिए। और वैसे भी अदरवाइज भी नवाज शरीफ नहीं, बड़ी पार्टी मौजूद है, देखिए बड़ी पार्टी मौजूद है, बड़ी पार्टी के रहनुमा अपना रद्द-ए-अमल भी दे रहे हैं आपके सामने। मेरा ख्याल है जिस वक्त से ये खबर आई है सबसे ज्यादा इस बड़ी पार्टी के लोग बोले हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि हमारी तरफ से कुछ डिमांड आ गई है जी कि अब अगर एक बंदा पकड़ा गया है तो इससे हमारी चोरी भी निकलवाओ, मैं ये नहीं कह रहा। मैं ये कह रहा हूं कि ये जो कुछ अमल हुआ है इसका उन चीजों से कम इस एलामिये में कोई अमल दखल नजर नहीं आता कि उनको इस बुनियाद पे पकड़ा गया हो कि उन्होंने किस तरह खान की परवरिश की, किस तरह धरनों की परवरिश की, किस तरह धमकियां नवाज शरीफ को मिली, किस तरह रात को एक पैगाम मिला है जी कि इस्तीफा दे दो वरना अच्छा नहीं होगा, किस तरह जजों को मैनिपुलेट किया गया, किस तरह फैज हमीद साहब शौकत अजीज के घर गए, सिद्दीकी के घर, ये चीजें नहीं है इसमें। हम खामोशी के साथ इस सारी सूरत हाल को देख रहे हैं। इंसान जब गिरफ्त में आता है तो वो किसी ऐसे जुर्म की गिरफ्त में भी आ सकता है जो बज़ाहिर छोटा हो, लेकिन अल्लाह ताला उस सारी चीजों को जो कि उससे सरजद हुई होती हैं, जिनका इर्तकाब उसने किया होता है, उन सब का खमियाजा वो भुगतता है। तो हम समझते हैं कि जिस तरह मुशर्रफ साहब का एहतसाब हुआ, चलें वो सजा न पा सके लेकिन मुल्क से बाहर जाना पड़ा, कसम पुरसी में दिन गुजारना पड़े, वो मुकदमा अपनी जगह मौजूद है, वो सजा अपनी जगह बहाल है। तो इसी तरह जब ये मुहासबा हम करेंगे तो आइंदा के लिए एक शायद लेसन हो कि जी एजेंसियां दुनिया भर की किसी न किसी हद तक सियासत के अंदर भी दखील होती हैं, मामलात के अंदर भी दखील होती हैं, लेकिन ये जो हदें फलांग जाने वाला और हदें परवाज से भी आगे निकल जाने वाला मामला था जो फैज हमीद साहब ने किया, ये नहीं होना चाहिए। ठीक है, आपके इस जवाब में भी बहुत से सवालात मेरे क्रिएट होते हैं, लेकिन मेरे पास टाइम की कमी है। सो थैंक यू वेरी मच सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब। लेकिन इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आपसे इन सवालात के और दीगर सवालात के भी जवाब ले लेंगे। एक ब्रेक का वक्त हुआ प्रोग्राम में, ब्रेक से जब वापस आएंगे तो इसी मामले पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ लेंगे जो बड़ी पुरअसरार खामोशी अपनाए हुए है और गुरेज कर रही है जनरल फैज से गिरफ्तारी कोर्ट मार्शल पे मजीद कोई तबसरा करने से। इसकी वजह क्या हो सकती है, ये जानने की कोशिश करेंगे आफ्टर शॉर्ट ब्रेक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ही। स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। इन्हीं मामलात के हवाले से बात करेंगे। सरबराह सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और मुल्क के सीनियर सियासतदान हैं, बड़े मंझे हुए सियासतदान हैं, साहिबजादा हामिद रज़ा साहब मेरे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी हैं या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इनमें ज़म है। बहरहाल अस्सलाम वालेकुम साहिबजादा हामिद रज़ा साहब। जी वालेकुम जी, शुक्रिया जी, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने पे। जो कल साबिक डीजी ISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद की गिरफ्तारी हुई है, कोर्ट मार्शल हुआ है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ा अनएक्सपेक्टेडली और बड़ा मिस्टीरियसली इस पे खामोशी इख्तियार किए हुए है। ज़ाहिर है आप उनके इत्तेहादी हैं और एक तरह से पार्लियामान के अंदर आपकी पार्टी के अंदर जम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। सो वजह क्या है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जनरल फैज़ को सपोर्ट करने से, उनके साथ ताउन करने से इनकार कर दिया है, कनी कतरा रहे हैं, गुरेज कर रहे हैं? क्या लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाए इस बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जी। मेरा ख्याल है कि देखें, एक तो जनरल फैज साहब की जो गिरफ्तारी है वो चूंकि फौज पाकिस्तान का एक इंटरनल इशू है और हर इदारे के अंदर एक अकाउंटेबिलिटी का या एहतसाब का या पूछगिछ का एक तरीकाकार होता है। तो बीइंग ए सिविलाइज्ड सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, ठीक है पॉलिटिकल इश्यूज अलहदा हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि हमें उस इदारे की डोमेन के अंदर किसी किस्म की इंटरफेरेंस नहीं करनी चाहिए जी। बट हैविंग सेड दैट, जहाँ तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ताल्लुक है या जनरल फैज साहब का ताल्लुक है, देखें बहुत सारे मौके के ऊपर जनरल फैज साहब को नथी किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ। मैं चूंकि पुराना इत्तेहादी हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, 2015-16 से ऑनवर्ड्स हम इकट्ठे चले आ रहे हैं और वर्किंग रिलेशन की बात करें तो मैं खुद जनरल फैज साहब के साथ एक बड़ा अच्छा वर्किंग रिलेशन रहा जब वो DGC थे, DGI थे, एक इदारे के सरबराह थे। जाहिर है हमने मुख्तलिफ मीटिंग्स में उनके साथ होना होता है।
لیکن ان کے حوالے سے اس وقت بھی جو اطلاعات تھیں وہ آپ کے علم میں ہیں، جس طرح خواجہ آصف صاحب نے اور محمد زبیر صاحب نے اور نون لیگ کے دیگر لوگوں نے بارہا ان کا تذکرہ کیا کہ وہ ان کے ساتھ بھی ان کانٹیکٹ تھے پی ایم ایل این کے ساتھ، اور فرسٹ اسٹیج کے اوپر پنجاب گورنمنٹ آفر کی گئی، پھر اس کے بعد کہا گیا کہ بعد والی اسٹیج کے اوپر ہم دیں گے۔ میرا آنیسٹ اوپینین آپ سے اگر پوچھو، اور آپ کو پتا ہے میں ہمیشہ بالکل سچی بات کہتا ہوں، جہاں پر اپنی غلطی ہو وہ بھی ایڈمٹ کرتا ہوں، میرا آنیسٹ اوپینین یہ ہے کہ جنرل فیض صاحب کو آؤٹ آف وے جا کے نتھی کیا گیا پاکستان تحریک انصاف۔ حالانکہ میں بہت ساری ایسی چیزوں کا عینی شاہد بھی ہوں اور گواہ بھی ہوں جہاں پر شاید عمران خان صاحب جو ہیں ہی واز ناٹ کمفرٹیبل ود جنرل فیض صاحب کہ اس دور میں جو کو پالیسی دی جا رہی تھی یا چیزیں تھیں، تو ڈفرینس آف اوپینین اس وقت بھی وہاں پر موجود تھا۔ کون سے ایسے معاملات تھے حامد رضا صاحب، کون سے ایسے معاملات کے جہاں پہ عمران خان کمفرٹیبل نہیں تھے جنرل فیض کے ساتھ؟ دیکھیں، یکساں نصاب تعلیم کا معاملہ تھا، مدارس کی رجسٹریشن کا معاملہ تھا، عمران خان صاحب فوکسڈ تھے کہ یکساں نصاب تعلیم پورے پاکستان میں رائج ہونا چاہیے، امیر اور غریب کو تعلیم کے یکساں مواقع ملنے چاہیے۔ اسی طرح مدارس کی رجسٹریشن ایک ایسا ایشو تھا جس کے اوپر جنرل صاحب کا پوائنٹ آف ویو شاید تھوڑا ڈفرینٹ تھا اور عمران خان صاحب کا ڈفرینٹ نہیں تھا۔ وہ مدارس کو قومی دھارے میں لا کے تو مدارس کے طلباء کو بھی ایک آپ کہتے ہیں کہ فروٹفل سٹیزن بنانا چاہ رہے تھے پاکستان کا، تو یہ والی چیزیں تھیں۔ پھر کوئی جو پالیسی تھی ہماری ریگارڈنگ بینڈ آؤٹ لیٹس، اس کے اوپر عمران خان صاحب اس چیز کے حامی تھے کہ جو تو ملیٹنٹ بینڈ آؤٹ لیٹس ہیں جو ریاست پاکستان کو چیلنج کرتے ہیں ان کے خلاف سخت کریک ڈاؤن ہونا چاہیے۔ ابتدائی ٹائم کے اوپر تو ادارے کی پالیسی بھی یہی تھی، آپ کے علم میں ہے آپریشن ضرب عضب اور رد الفساد کے تک بڑا اسٹرانگلی کریک ڈاؤن ہوتا رہا، لیکن پھر شاید کسی جگہ پر پاکستان کی سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ نے یہ فائنل کیا کہ ان لوگوں کو قومی دھارے کے اندر لے کے آنا ہے، اس کے اوپر بھی مائنر ڈفرینس آف اوپینین موجود تھا۔ اس طرح بہت ساری چیزیں ہیں۔ آپ یہ سمجھتے ہیں یا آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت فتنہ الخوارج کے لوگوں کو ریلیز کیا گیا جیلوں میں سے، جس پہ آج بہت تنقید ہو رہی ہے عمران خان پہ، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان اس کے ذمہ دار نہیں تھے، جنرل فیض کی پالیسی تھی وہ؟ میں جنرل فیض تو نہیں کہتا جی، میں یہ کہتا ہوں کہ ادارے کی پالیسی تھی۔ دیکھیں، پاکستان کا جو ایشو ہے طالبان سے ریلیٹڈ یا پاکستان کا جو ایشو ہے ٹی ٹی پی سے ریلیٹڈ، یہ کبھی بھی کسی حکومت کو اتنی آزادی نہ، جی فتنۃ الخوارج ہم تو بہت عرصہ سے انہیں خارجی کہتے چلے آ رہے ہیں۔ چلے اچھی بات یہ ہے کہ واجب پاکستان نے اب انہیں ایڈمٹ کر لیا کہ وہ فتنۃ الخوارج ہیں۔ اب اللہ کرے یہ پالیسی پرماننٹ رہے، بیکاز آئی ہیو مائی سیریس ڈاؤٹس۔ انہیں پہلے بھی ریاست پاکستان کا مخالف، دشمن اور پتہ نہیں کیا کیا کہا گیا، اور اس کے بعد دوبارہ ہمارے ادارے نے ہی یہ فیصلہ کیا کہ انہیں قومی دھارے کے اندر لے کے آنا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں جب تک ہم ایک کو پرماننٹ پالیسی نہیں بناتے ریگارڈنگ دا اسٹیٹ، اس وقت تک یہ چیزیں سیٹل نہیں ہو سکتی۔ حامد صاحب، آپ کی بھی ملاقاتیں رہی جنرل فیض کے ساتھ جب وہ ڈی جی سی تھے، جب ڈی جی آئی تھے؟ جی بے تحاشا ملاقاتیں نہیں جی۔ یہ بڑی اہم بات کر رہے ہیں آپ، کیونکہ یہی الزام ہے ایک طرح سے کیا بلکہ یہ الزامات میں سے ایک ہے کہ جنرل فیض ملٹری ایکٹ کی خلاف ورزی کرتے رہے، ایسی سرگرمیوں میں ملوث پائے گئے، جس میں سے ایک کہا جا رہا ہے کہ وہ سیاستدانوں سے ملاقات بھی کرتے رہے، جو کہ نہیں ان کے ڈومین میں آتا، جو کہ فوج کے ڈومین میں نہیں آتا۔ میں آپ کو عرض کرتا ہوں جی، میں چیئرمین قرآن بورڈ پنجاب تھا اور اس کے بعد متحدہ علماء بورڈ پنجاب کا چیئرمین تھا۔ دیٹ واز دا ٹائم جس وقت جنرل فیض صاحب ڈی جی سی بھی تھے اور اس کے بعد ڈی جی آئی بھی تھے۔ اب دو ایونٹس محرم کے ایسے آئے جہاں پر بہت بڑا سیکٹرین وائلنس آ گیا۔ میں بحثیت سیاستدانوں نے نہیں ملا، میں بحثیت ایک میٹنگ جس کے اندر خالی میں نہیں تھا، اس میٹنگ کے اندر مین سٹیک ہولڈرز تھے، مختلف مسالک کے بڑے جید اکابرین تھے۔ تو اس تناظر میں نے بات کی کہ میری بے تحاشا مرتبہ میٹنگز ہوئی سیکیورٹی کے ایشو سے، سیکٹیرین وائلنس کو ریڈیکیٹ کرنے کے والا سے۔ پھر جب کابل میں طالبان نے ٹیک اوور کیا تو اس وقت ایک سرٹن ان ریسٹ تھا پاکستان کے اندر، اس کے اوپر تمام پاکستان کے مذہبی سٹیک ہولڈرز کو بٹھایا گیا۔ میں اس ملاقات کے اندر بھی موجود تھا۔ تو اس قسم کی ملاقات رہی۔ باقی پرسنل ملاقاتیں میں رکھتا نہیں ہوں جی۔ میری اگر کسی سے پرسنل ملاقات رہتی بھی ہے تو وہ اس وقت ہوتی ہے جب وہ کم از کم کرسی پہ نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ صاحبزادہ حامد رضا صاحب، سربراہ ہیں سنی اتحاد کونسل کے۔ بڑی اہم گفتگو کر رہے تھے، بڑے انکشافات بھی کر رہے تھے، اور یہ بھی بتا گئے کہ ایک موقع پہ عمران خان کی جنرل فیض کے ساتھ معاملات کچھ اتنے اچھے بھی نہیں تھے۔ یہ درست ہے، حقیقت ہے یا نہیں حقیقت، بہرحال پاکستان کی تاریخ سیاسی تاریخ کا حصہ بنے گی۔ اسی حوالے سے گفتگو آگے بڑھائیں گے، لیکن ایک بریک کے بعد۔ اسٹے ود اس۔
जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। इन्हीं मामलात के हवाले से गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। यही टॉपिक्स हैं जिन पर हमने सवाल करने हैं कि जनरल फैज़ का गिरफ्तारी, उनके कोर्ट मार्शल के बाद क्या ये मामला मजीद आगे बढ़ सकता है, दीगर लोगों को भी अपनी लपेट में ले सकता है, कौन कौन इसमें मुलव्विस हो सकता है अगर ये सारा मामला कनेक्टेड निकलता है 9th में या पाक फौज में म्यूटनी की एक नाकाम कोशिश के हवाले से, और दूसरा नवाज शरीफ इस मामले पे क्यों खामोश है। यही सवाल जवाब करेंगे। कुछ दीगर सवाल जवाब भी हैं। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी, तज्ज़ियाकार, डेली पाकिस्तान न्यूज़पेपर के एडिटर हैं, दुनिया टेलीविज़न पे अपना प्रोग्राम करते हैं, जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। अस्सलाम वालेकुम मुजीबुर रहमान शामी साहब, पहला सवाल आपसे यही कि क्या आपको लगता है कि जनरल फैज़ हमीद की गिरफ्तारी, उनके कोर्ट मार्शल के बाद ये मामला यहीं पर रुक जाएगा और कोर्ट ऑफ इंक्वायरी में डेफिनेटली चीज़ें साबित हुई हैं फौज के अंदर और बड़े ठोस शवाहिद, बड़े ठोस सबूत होंगे, और अगर ये मामला 9th में या फौज के अंदर म्यूटनी के साथ कनेक्टेड है तो आप क्या समझते हैं कि इसमें सिविलियंस भी मुलव्विस पाए जा सकते हैं या दीगर आर्मी के रिटायर्ड या हाजिर सर्विस अफसरान भी मुलव्विस पाए जा सकते हैं, और अगर ऐसा मामला हुआ तो क्या ये सारी सूरत हाल यहीं पे जाके रुकेगी या इससे आगे भी बढ़ेगी और फौज के बाहर से अंदरून या बैरून दीगर लोग भी इसकी लपेट में आ सकते हैं? और क्या आप समझते हैं कि इसी मामले पे मिलिट्री ट्रायल्स के हवाले से भी बहस दोबारा शुरू हो सकती है, मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से? बहुत शुक्रिया मोहतरमा गरीदा फारूकी साहबा, आपने जो एक तवील सवाल किया है, मेरा ख्याल इसके अंदर ही जवाब भी पोशीदा है। जो इल्ज़ाम लगाया गया है एक तो टॉप सिटी के हवाले से है जी, लेकिन वो तो उस वक्त की बात है जब वो मुलाजमत में मौजूद थे। रिटायरमेंट के बाद जो उनकी सरगर्मियां हैं, जो आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी हो रही थी, ज़ाहिर है कोई ऐसी सरगर्मी तो नहीं हो सकती कि वो अकेले कुछ कर रहे हों। अगर अकेले ही कर रहे होते तो फिर सरगर्मी तो ना कहलाती। तो ज़ाहिर को एक दूसरा आदमी, कोई तीसरा आदमी, कोई चौथा आदमी, कोई शरीक कार तो होगा ना। कोई शख्स जो है जो वारदात अकेले तो नहीं कर सकता। तो अब जब उसकी तफसीलात सामने आएंगी, 9 मई के वाक़यात भी हैं, दूसरे बहुत से मामलात भी हैं जिनकी तरफ लोग हस्बे तौफीक इशारा कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त तो सारी बातें क्यास आराइयाँ हैं ना। तो जहाँ हमारे ISPR ने ये प्रेस रिलीज जारी किया है, एक तजस्सुस पैदा कर दिया है पूरे मुल्क में, बल्कि पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ पाकिस्तानी मौजूद हैं। तो ये होना चाहिए कि ये इसमें रहनुमाई कर दी जाए और बता दिया जाए कि कौन कौन से मामलात हैं जिनमें वो मुलव्वस पाए गए हैं। तो ये ना कुछ इंतज़ार करना पड़ेगा, और जाहिर है कि जब वो दूसरे लोग उनके साथ शरीक होंगे तो फिर उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। जब उनके खिलाफ कार्रवाई होगी तो फिर ये सवाल तो मेरा ख्याल कोई ऐसा वज़न नहीं रखेगा कि सिविल अदालत में मुकदमा चलाना चाहिए। फिर तो मामला जो हैं वो फौजी अदालत में ही चलेंगे और उस पर कोई एतराज़ भी नहीं कर सकेगा। तो हमें बहरहाल देखना है। अभी तो हम सिर्फ टामक टोइयाँ ही मार सकते हैं, और आप मुझसे ज़्यादा बाखबर हैं, आपको ज़्यादा तफसीलात मालूम होंगी और आप ज़्यादा बता सकती हैं। शामिर साहब, ये चंद बातें आपने बहुत अहम की हैं। सबसे एक बुनियादी बात कि ISPR को चाहिए था, फ़ौज को चाहिए कि रहनुमाई कर दें, क्योंकि क्यास आराइयाँ बहुत फैल रही हैं। तो एक दफ़ा वजाहत के साथ ये प्रेस रिलीज़ में शामिल होता है कि पोस्ट रिटायरमेंट कौन कौन सी दीगर सरगर्मियाँ हैं, तो वो ज़रा वासे हो जाता। दूसरी चीज़ आपने कहा कि जी फिर कोई सवाल नहीं उठा सकेगा मिलिट्री कोर्ट्स पे, लेकिन सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि सुप्रीम कोर्ट ने स्टे दे रखा है मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल के हवाले से, कंडीशनल उसको कर रखा है। इसी वजह से 9 मई का 1 साल से कोई हतमी नतीजा सामने नहीं आया। उसके कंपैरिजन में हम देखते हैं कि फ़ौज के अपने अंदर जो एक सेल्फ अकाउंटेबिलिटी का निज़ाम है वो चंद महीनों के अंदर अंदर शवाहिद ले भी आता है, शवाहिद साबित भी कर देता है, कोर्ट मार्शल का आगाज़ भी हो जाता है। सो अगर यहाँ पे कनेक्टेड है 9 मई का मामला, फ़ौज के अंदर म्यूटनी का मामला, और उसमें सिर्फ फ़ौजी अफसरान ही नहीं, कुछ सिविलियंस भी मुलव्विस शवाहिद के तौर पे पाए जाते हैं, तो क्या फिर आप ये समझेंगे कि कोर्ट मार्शल के अख्ताम का आगाज़ करना चाहिए कि उसका हतमी नतीजा क्या निकलता है, फिर शवाहिद सामने आए, या अभी से शवाहिद कहीं शेयर कर लिए जाएं, कहीं मंजरेआम पे आ जाएं, या हुकूमत से शेयर कर लिए जाएं, वगैरह वगैरह, कोई भी पॉसिबिलिटी हो सकती है कानूनन? देखें, जो 9 मई का मामला है वो तो क्योंकि उसमें सिविलियंस जो थे वो मुलव्वस थे, जो जिन फ़ौजी हजरात पर कोई शक व शुबा था
ان پر تو فوج نے کارروائی کر دی ہے جی اور ان کے خلاف جو معاملات ہیں وہ نپٹائے جا چکے ہیں میرا خیال بڑی حد تک، اور بڑے بڑے افسر بھی اس کی لپیٹ میں آئے ہیں. لیکن یہ سویلینز جو ہیں ان کے معاملے میں ایک ڈیبیٹ ہمارے ہاں شروع ہو گئی. میرا تو خیال ہے اس میں بھی ڈیبیٹ ہونی نہیں چاہیے تھی. اگر کوئی سویلین جو ہے وہ فوجی تنصیبات پر حملہ آور ہوتا ہے تو اسے کوئی استحقاق حاصل نہیں ہے کہ وہ سویلین ہونے کا دعویٰ کرے اور کہے کہ میرا مقدمہ جو ہے سول کورٹ میں چلایا جائے. چلیے سول کورٹ میں چلایا جائے تب بھی چلایا تو جائے نا. تو سپریم کورٹ نے جو سٹے دیا ہے اس میں تو سارا معاملہ لٹکا ہوا ہے. میرا خیال وہ سٹے جلد از جلد خالی ہونا چاہیے اور سپریم کورٹ کو اپنا جو حکم ہے اس پہ نظر ثانی کرنی چاہیے یا اس کو آگے بڑھانا چاہیے. کوئی تو بنے نا صورت کا، یعنی کوئی صورت تو بنے. ویرانہ دل کی کعبہ نہیں بنتا ہے تو بت خانہ بنا دے. کوئی معاملہ طے تو ہو نا. اگر آپ فوجی عدالت میں نہیں ہونا تو سول عدالت میں طے کر لیجئے. مگر بنیادی بات یہ ہے کہ یہ جو جنرل فیض حمید کا معاملہ ہے یہ یکسر مختلف ہے. اس کے بارے میں تو یہ سوال نہیں اٹھایا جا سکتا. اور پھر اگر ان کے کوئی شریک ملزمان ہوں گے اور ان کے ساتھ مل کر ساز باز کر رہے ہوں گے درست، یا یہ ان کے ایما پر کوئی حرکات و سکنات کر رہے ہوں گے تو پھر تو ان کے بارے میں یہ کہنا کہ ان کا معاملہ سول عدالت میں چلایا جائے وہ تو ایک بے تکی بات ہوگی. مگر میرا خیال ہے کہ اب یہ ساری چیزوں کو اخفاء میں رکھنے کی بجائے اور کورٹ مارشل کی کوئی کارروائی خفیہ رکھنے کی بجائے اور لوگوں کو انتظار کا کہہ کے معلق رکھنے کی بجائے اعتماد میں لینا چاہیے اور بتا دینا چاہیے کہ کن کن الزامات میں ان کے خلاف انکوائری ہوئی ہے اور ثبوت آئے ہیں، شواہد آئے ہیں اور ان پر مقدمہ چلایا جائے گا اور کون کون ان کے شریک ملزمان ہیں. یہ ساری تفصیل جو ہے یہ پوری قوم سننا چاہتی ہے. درست. اور میرا خیال ہے کہ یہ تجسس جو ہے اس کو ختم جتنی جلد کر دیا جائے گا اتنی جلد بہتر ہوگا. اور جہاں پہ تجسس ہو، جہاں پہ ویگ چیزیں رہ جائے وہیں پر فیک نیوز یا فیک پروپیگنڈا پراسپر کرنا شروع کر دیتا ہے. بڑا زبردست تجزیہ آپ نے کیا مجیب الرحمان شامی صاحب اور بڑا کمپریہنسو، بڑا ڈیٹیلڈ. ایک آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گی. نواز شریف نے ہمیشہ سے ایک گراؤنڈ بلڈ کیا. انہوں نے اپنا ایک سیاسی مقدمہ بنایا جنرل فیض، جنرل باجوہ کے خلاف، خاص طور پہ جنرل فیض کے حوالے سے ڈیمانڈ کرتے رہے ان کے خلاف کارروائی کی اور کیا کیا کچھ نہیں انہوں نے کہا. اور اب جب جنرل فیض کی گرفتاری ہوئی ہے، کورٹ مارشل ہوا ہے، تو نواز شریف بالکل سمن بکمن خاموش ہے. آپ کو کھٹکتی ہے یہ بات؟ وجہ کیا ہو سکتی؟ دیکھیے میرا خیال نواز شریف اگر کچھ بول بھی پڑیں گے تو اس کا بھی کچھ حاصل نہیں ہوگا. عمران خان صاحب بھی تو خاموش ہیں. تو نواز شریف صاحب اگر ایک کارروائی ہو رہی ہے تو میرا خیال اس کی تفصیل کا انتظار کرنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کس طرح معاملات آگے بڑھتے ہیں. اسے پولیٹیسائز کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر سیاسی لیڈر جو ہیں اس پہ کوئی بولیں گے یا اس پہ بغلیں بجائیں گے یا اس پر کوئی انگلیاں اٹھائیں گے تو دونوں صورتوں میں کوئی بہتر بات نہیں ہے. یہ فوج کا ایک داخلی معاملہ بھی ہے. اس بارے میں جتنی خاموشی اہل سیاست اختیار کر لیں گے اتنا بہتر ہوگا. میرے خیال میں توقع نہیں رکھنی چاہیے کہ ان پہ اسے کوئی سیاست کا موضوع بنایا جائے اور اس پہ کوئی دینگا مشتی شروع کر دی جائے. ٹھیک، بہت بہت شکریہ مجیب الرحمان شامی صاحب آپ کے زبردست تجزیے کے حوالے سے. یہ تھا آج کا پروگرام. I'll see you inshallah tomorrow at 8 o'clock on GTV. اللہ حافظ.